अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन, और नौशीन अपने चैनल पर अपने सभी लिसनर्स को वेलकम कहती है। लिसनर्स, कैसे हैं आप सब, और आप लोगों की तरफ कैसा मौसम है? यहाँ पर तो सुबह से बादल बने हुए हैं, आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा मौसम है आज यहाँ पर। आज आप लोगों के लिए जो हॉरर स्टोरी मैं लेकर आई हूँ, ये हॉरर स्टोरी जकार्ता इंडोनेशिया से शर्जील वकार ने मेरे साथ शेयर की है। शर्जील कहते हैं कि हम लोग पिछले 6 साल से जकार्ता में रहते हैं। उनकी मिसेज़ वहाँ पर गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, तो उन लोगों को गवर्नमेंट की तरफ से रहने के लिए जो घर अलॉट किए जाते हैं उनमें वो रहते थे। कहते हैं कुछ अरसे के बाद हम लोगों को एक और घर अलॉट हुआ, जो इस घर से जहाँ पर हम लोग रहते थे वहाँ से थोड़ा ही दूर था, वॉकिंग डिस्टेंस पे। हम लोग जब उस घर को देखने गए, वो घर देखने में बहुत अच्छा था और काफ़ी बड़ा भी था, लेकिन हैरानकुन बात ये थी कि वहाँ पर जो मौसम था, घर के अंदर का मौसम, जो घर के अंदर का एटमॉस्फेयर था वो बहुत ज़्यादा गर्म था। बाहर का मौसम इतना ठंडा, बाहर ठंड थी, ठंड का मौसम था, सर्दियाँ थी, लेकिन घर के अंदर एक अजीब किस्म की गर्मी महसूस हो रही थी। हम लोग पहले बहुत हैरान हुए। अभी हम लोगों ने वहाँ पर शिफ्टिंग करनी थी, हम लोगों के पास उस घर की कीज़ आ चुकी थी, तो मैंने वहाँ के कार पोर्च में अपनी गाड़ी खड़ी कर दी। पूरे घर को हम लोगों ने विज़िट किया, फिर हम लोग वापस अपने घर चले गए। एक दफ़ा रात का टाइम था, मैं बाहर वॉक कर रहा था अपने घर के बाहर ही, जहाँ पर हम रहते थे। बहुत अच्छा वेदर था, मैं घूमता फिरता, जो हम लोगों को नया घर मिला था, मैं वहाँ गया। मैंने यही सोचा कि मैं जाकर घर को देखता हूँ, गाड़ी को देखता हूँ। रात का टाइम था। जैसे ही मैंने गेट को खोला, मुझे इस तरह से महसूस हुआ जैसे एक ब्लैक कलर का शेडो, एक काले रंग का साया मेरे सामने से गुजरा है। पहले मुझे ये लगा हो सकता है मेरा वहम हो, इस चीज़ को एक दफ़ा मैंने इग्नोर कर दिया। फिर मैं अंदर गया, बहुत बड़ा हॉल रूम था, उसके आगे किचन था एक। इस किचन में बाकायदा मुझे इस तरह से लगा कि जैसे 2 ब्लैक कलर के साए हैं काले रंग के, और वो मूव कर रहे हैं इधर से उधर। मुझे ये चीज़ बहुत ज़्यादा अजीब लगी। मैं फ़ौरन वापस पीछे हट गया और मैंने कुरान पाक की आयत पढ़ी, और मैंने उन चीज़ों से मुखातिब होकर ये कहा कि मैं जान चुका हूँ कि आप लोग यहाँ पर रहते हैं। जब मैंने ऐसा उनके साथ मुखातिब होने की कोशिश की, तो मुझे कोई उनकी तरफ से रिस्पॉन्स नहीं आया, मुझे कोई आगे से जवाब नहीं मिला। मैं वहाँ से वापस आ गया। अगले ही कुछ दिन में हम लोगों ने वहाँ पर शिफ्ट कर लिया। जिस रूम में हम लोग थे, जो हम लोगों का मेन बेडरूम था, वहाँ पर इतनी शदीद गर्मी थी कि हम लोगों को सर्दी के मौसम में भी एसी ऑन करना पड़ा। और वहाँ पर हम लोगों के मोबाइल जब हम लोग फुली चार्ज कर लिया करते थे, तो उनकी जो चार्जिंग थी वो विदिन 10 मिनट्स ख़त्म हो जाती थी, और मोबाइल के सिग्नल्स भी नहीं आते थे। हम लोग इस चीज़ को समझ ही नहीं पा रहे थे कि ये क्या इशू है, ऐसा क्यों हो रहा है। हम लोग लेट के, रात का टाइम था, रूम में ही थे हम लोग। लिटरली हम लोगों को इस तरह से महसूस हो रहा था कि हम लोगों का जो बाहर टीवी लाउंज है, वहाँ पर छोटे बच्चे जैसे खेल रहे हैं, भाग रहे हैं, और बच्चे जैसे शोर करते हैं, वाज़े हम लोग ये आवाज़ें सुन रहे थे और बहुत ज़्यादा हैरान थे कि ये क्या मच रहा है। हम लोग ये तो समझ गए थे कि यहाँ पर कोई असरात तो हैं गैर मरे मखलूक के, और वो चीज़ें इतनी ज़्यादा प्रोमिनेंट भी थी। अभी हम लोग ये बातें ही कर रहे थे, हम लोग खौफज़दा भी हो गए थे। हम लोगों के घर हम लोगों के गेस्ट आए उसी रात, हम लोगों के मिलने वाले आए। हम लोग जैसे ही बाहर गए, एकदम से वो शोर थम गया। जब हम लोग बाहर निकले तो वहाँ पर कोई बच्चा वगैरह हमें नज़र नहीं आया। हम लोगों के मेहमान आए, हम लोग उनके साथ बैठकर कॉफ़ी पी रहे थे।
तकरीबन आधा पौना घंटा ही गुजरा होगा, हम लोगों के किचन में इस तरह से महसूस होने लग गया जैसे हम लोगों के जो बर्तन हैं उनको कोई गिरा रहा है। इतना शोर और बहुत ज़्यादा वाज़िया वो आवाज़ें थी। हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो गए। मैं भागता हुआ फर्स्ट फ्लोर पर गया कि ऊपर भी जाकर देख कर आता हूँ, कहीं ऊपर तो नहीं है कोई। तो वहाँ पर मैं गया, वहाँ पर एक ब्लैक कलर की बिल्ली बैठी हुई थी और वो मुझे बहुत ज़्यादा घूर घूर कर देख रही थी और उसको वो इस तरह से मुझे घूर रही थी और घुरा रही थी जैसे उसको बहुत सा गुस्सा आया हुआ है। मुझे ये सब बहुत अजीब लगा। जैसे ही मैं पीछे पलटा तो ऊपर के जो रूम थे उनमें से किसी एक रूम का दरवाज़ा बहुत ज़ोर से बंद हुआ। अभी नीचे आया था, मैं ऊपर से देखकर किचन में देखा तो हम लोगों के जो बर्तन थे वो शेल्फ से ज़मीन पर गिरे पड़े थे और इस तरह से महसूस हो रहा था जिस तरह से ज़लज़ला आता है। हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो गए, हम लोगों की चीखें निकलने लगी। उसी शोर शराबे में वाज़िया हम लोगों को आवाज़ आई एक औरत की कि यहाँ से चले जाओ, यहाँ पर हम रहते हैं, तुम लोगों की वजह से हम लोग बहुत ज़्यादा तंग हो रहे हैं, यहाँ से चले जाओ। वो आवाज़ वाज़िया हम लोगों ने भी सुनी और हम लोगों के घर जो मेहमान आए हुए थे उन्होंने भी सुनी। हम लोग बहुत ज़्यादा डर गए और हम लोगों ने वहाँ से जाने में ही बेहतरी समझी। उसी टाइम हम लोग उस घर से बाहर निकल गए और वो रात हम लोगों ने एक होटल में गुजारी, क्योंकि जो पहले वाला घर था वो तो हम छोड़ चुके थे। फिर मेरी मिसेज़ ने अपने ऑफिस में बात की कि जिस घर में हम लोग पहले रहते थे हम लोग वहीं पर रहना चाहते हैं, हमें ये नया घर नहीं चाहिए। हम लोगों ने उनको कोई रीज़न नहीं बताई, सिर्फ उनसे ये कहा कि हम लोग नए घर में शिफ्ट नहीं होना चाहते। दूसरे घर में जाने के लिए ज़ाहिर सी बात है हम लोगों को 1-2 दिन का वेट करना पड़ा। अब हम लोग तो इरादा कर चुके थे कि उस घर में हम लोग वापस नहीं जाएंगे। मैं कुछ हेल्पर्स लेकर उस घर में गया सामान उठाने के लिए। मैं बहुत हैरान हुआ जब मैं उस घर के अंदर गया। हम लोगों का सामान बाकायदा इस तरह से महसूस हो रहा था कि किसी ने आधे से ज़्यादा सामान उठाकर बाहर कार पोर्च में रख दिया है, जैसे कोई वाज़िया चाह रहा था कि हम लोग यहाँ से फ़ौरन चले जाएं। मैंने उन हेल्पर की हेल्प से सारा सामान बाहर निकलवाया। जो बेडरूम हम लोगों का था, जैसे हम लोगों ने उसको खाली किया, हम लोग सामान बाहर रख रहे थे, मुझे इस तरह से किसी चीज़ ने अपनी तरफ अट्रैक्ट किया कि मैं उधर देखने पर मजबूर हो गया। जब मैंने वहाँ पर देखा तो वहाँ पर ब्लैक कलर के ड्रेस में एक औरत खड़ी थी उस कमरे के अंदर। उसकी बहुत ज़्यादा खौफनाक शक्ल थी और वो इस तरह से मुस्कुरा रही थी कि बहुत ज़्यादा खौफ आ रहा था उसकी शक्ल को देखकर। एक नज़र मेरी उधर पड़ी तो मुझे वो चीज़ नज़र आई और साथ ही वो चीज़ गायब हो गई। वो जो बिल्ली मैंने ऊपर देखी थी जो मुझे देखकर घुरा रही थी, गुस्से में थी हमारे यहाँ आने की वजह से, वो बिल्ली बाकायदा ऊपर वाले पोर्शन से मैंने खुद नीचे आती देखी और वो इस तरह से वहाँ पर रिलैक्स होकर फिर रही थी कि जैसे हम लोग यहाँ से जा रहे हैं तो वो बहुत खुश है। हम लोगों ने फ़ौरन वहाँ से अपना सारा सामान निकाला और जब हम लोग उस घर का दरवाज़ा बंद करने लगे तो अंदर से उसी रूम का दरवाज़ा किसी चीज़ ने बहुत ज़ोर से बंद किया और एक ज़ोरदार कहके की आवाज़ आई। ये खौफनाक हादसा हम लोगों की ज़िंदगी का ऐसा हिस्सा है जिसे हम चाहकर भी फरामोश नहीं कर सकते। बीइंग अ मुस्लिम इन चीज़ों पर हम लोगों का स्ट्रॉन्ग बिलीफ तो था ही, मगर जब ये हैपनिंग हम लोगों की लाइफ में हुई, जब हम लोगों ने खुद इस चीज़ को महसूस किया, फेस किया, इस चीज़ से गुज़रे, तो हम लोग मान गए कि वाकई जिस जगह पर इतनी सख्त गैर मरे मखलूक़ात का बसेरा हो वो वहाँ पर किसी इंसान को आबाद नहीं होने देती। उसके बाद हम लोग अपने पुराने घर में ही शिफ्ट हो गए और अल्लाह का शुक्र अदा किया कि हम लोग खैर खैरियत से उस घर से वापस आ गए थे। ये मेरी खौफनाक कहानी थी जो मैंने आपके चैनल के ज़रिए शेयर की। बहुत शुक्रिया शर्जील आपका। इंसान के ऊपर जब ऐसे हालात आते हैं, जब वो ऐसे वाक़यात से दो चार होते हैं, तो तब उनको पता चलता है कि वाक़या ही ये चीज़ें अपना वजूद रखती हैं। इसी तरह से इंडिया से मेरे एक रेगुलर लिसनर हैं तारिक ख़ान, उन्होंने भी
اپنا ایک اور ہارر انسیڈنٹ میرے ساتھ شیئر کیا تھا. وہ کہتے ہیں کہ جب ہم لوگ چھوٹے چھوٹے ہوا کرتے تھے تو ہم لوگوں کے گھر ایک سرونٹ ہوا کرتا تھا. اب وہ اس دنیا میں نہیں رہا. ہم لوگ بہت چھوٹے ہوا کرتے تھے تب وہ ینگ ہوا کرتا تھا. وہ ہم لوگوں کے ساتھ رہتا تھا, کھیلتا تھا, ہم لوگوں کا خیال رکھتا تھا اور گھر کے کچھ کام کاج بھی کر دیا کرتا تھا. ہم لوگ سارے اپنے روم میں سویا کرتے تھے اور ہم لوگوں کے رومز کے باہر ایک کوریڈور تھا جس میں وہ سوتا تھا, اور اس کوریڈور کے بالکل جہاں پر انٹرس کا ڈور تھا وہاں پر وہ اپنا بستر لگا کر سویا کرتا تھا. اس کو اکثر ایک خواب آتا تھا کہ جس طرح سے خواب میں اس کو کوئی چیز نظر آتی ہے اور وہ چیز باقاعدہ اس کو یہ بات کہتی ہے کہ تم یہاں پر مت سویا کرو, یہ ہم لوگوں کی گزرگاہ ہوتی ہے, یہ ہم لوگوں کا گزرنے کا راستہ ہے, تم یہاں پر مت سویا کرو. یہ خواب وہ اکثر دیکھتا تھا مگر اس پر غور نہیں کرتا تھا کہ اس میں کوئی میسج تھا اس کے لیے. ہم لوگ خود بچے تھے, ہم لوگ بھی اس کی اس بات کو انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتے تھے. ایک دفعہ ایسا ہی ہوا, گرمیاں تھیں, ہم لوگ سب اپنے اپنے رومز میں سو رہے تھے. ہم لوگوں کا جو سرونٹ تھا اسی دروازے کے آگے سویا ہوا تھا. حسب معمول سب صبح کو جاگ گئے مگر وہ نہیں جاگا. ہم لوگ بہت حیران ہوئے. جیسے ہی ہم لوگوں نے اس کو جگانے کی کوشش کی تو اس کا پورا جسم ٹیڑھا ہوا پڑا تھا اور وہ ہوش میں نہیں تھا. اس طرح سے اس کے چہرے کے اوپر فنگر پرنٹس تھے جیسے اس کے چہرے کے اوپر کسی نے کوئی زوردار تھپڑ مارا ہو. ہم لوگ بہت حیران ہوئے. ہم نے بہت کوشش کی کہ وہ ہوش میں آئے. ہم لوگ سب بہت زیادہ ڈر گئے تھے. پھر میرے فادر نے, دادا ابو نے فوراً ہمارے علاقے کے جو امام صاحب تھے ان کو بلایا. جب امام صاحب آئے, انہوں نے جب اس کا چہرہ اور اس کا جسم دیکھا تو انہوں نے یہ کہا کہ اس کے اوپر کسی غیر مرئی مخلوق نے حملہ کیا ہے. اس کے چہرے پر جو آپ انگلیوں کے نشان دیکھ رہے ہیں یہ اس کو کسی غیر مرئی مخلوق نے تھپڑ مارا ہے جس کی وجہ سے یہ اپنے ہوش حواس میں نہیں ہے. قرآن پاک کی آیات پڑھ کر انہوں نے پانی دم کیا. وہ پانی اس کے منہ میں ہم لوگوں نے جیسے ہی ڈالا اس طرح سے محسوس ہوا جیسے اسے ہوش آ رہا ہے. پھر اسی پانی کے چھینٹے اس کے منہ پر مارے تو اسے ہوش آیا. وہ بہت زیادہ ڈرا ہوا تھا اور چیخ رہا تھا کہ مجھے مت مارو. اسے ابھی بھی فی الحال سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ہم لوگ اس کے پاس ہیں. جب ہم لوگوں نے اس کو بلایا اس کو تو پھر اس کو کچھ ہوش آیا اور وہ بہت ڈرا ہوا تھا. پھر اس نے یہ بتایا کہ رات کے ٹائم جب میں یہاں پر سویا ہوا تھا تو مجھے اس طرح سے محسوس ہوا کہ میرے پاس جیسے کوئی آیا ہے اور مجھے اس نے یہ واضح کہا ہے کہ تمہیں منع کیا تھا کہ ہم لوگوں کی گزرگاہ کے درمیان مت سویا کرو, پھر بھی تم یہاں پر سوتے ہو. پھر انہوں نے میرے اوپر جس طرح سے حملہ کر دیا اور بہت زوردار تھپڑ میں نے محسوس کیا اپنے چہرے کے اوپر. اس کے بعد مجھے کوئی ہوش نہیں رہا. مولوی صاحب نے اسے دم کیا, قرآن پاک کی آیات کا تعویذ دیا. اس کے بعد اس نے توبہ کر لی کہ وہ کبھی بھی اس راستے میں نہیں سوئے گا. یہ طارق خان نے ایک ہارر انسیڈنٹ ہمارے ساتھ شیئر کیا تھا. اس میں یہ بات بالکل ٹھیک ہے. جہاں پر بھی غیر مرئی مخلوقات کا بسیرا ہوتا ہے اگر ان کی گزرگاہ میں ان کے راستے کے درمیان ہم سوئے تو وہ واضح اپنا آپ شو کرتے ہیں. ایک دفعہ ہم لوگ ہارون آباد گئے تھے. میری خالہ ہوتی ہیں ہارون آباد میں, تو وہاں پر میری خالہ کے بیٹے ہیں جو میرے کزن ہیں, ان کا اپنا گھر الگ انہوں نے نیا گھر بنایا تھا. ان کے گھر میں ہم لوگ سب لڑکیاں سب کزنیں ہم لوگ سب ایک روم میں سو رہی تھیں. ہم لوگوں نے ساری فلور سیٹنگ کی ہوئی تھی سونے کی. ان کے روم میں ایک سٹور ہوتا تھا اور وہ سٹور اس طرح سے محسوس ہوتا تھا جیسے وہاں پر کوئی چیز ہے. ہم لوگ اکثر فیل کرتے تھے, ہم لوگ باہر بیٹھے ہوتے تھے تو وہاں سے اندر کبھی کبھار آوازیں آتی تھیں جیسے کوئی کپڑوں کو چھیڑ رہا ہے یا جیسے کچھ اندر ہوتا رہتا تھا. ہم لوگ اتنا زیادہ نوٹس نہیں اس چیز کی طرف کرتے تھے. ہم لوگ رات کے ٹائم سوئے ہوئے تھے, میں میری کزن, ہم لوگ اس سٹور کے بالکل جو اس کا دروازہ تھا اس کے آگے ہی ہم لوگ سو رہی تھیں. سب سو گئے تھے.
رات کا ٹائم تھا، تقریباً 2:30 پونے 3 بجے کا ٹائم ہوگا. مجھے اس طرح سے محسوس ہوا، یہ میرا پرسنل، میرے ساتھ اکثر میرے لسنرز کہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ کبھی کوئی ہیپننگ ہوئی ہے تو آپ بھی بتائیں. ایک دم سے مجھے ایسا لگا کہ جس طرح سے دروازے کو، اسی اسٹور کے دروازے کو کوئی نوک کر رہا ہے. وہاں پر جو ڈریسنگ ایریا تھا وہاں پر ایک چھوٹی سی لائٹ جل رہی تھی، جو ڈریسنگ کے اوپر لائٹ ہوتی ہے وہ جل رہی تھی، تو اس کی روشنی وہاں پر آ رہی تھی. کرٹن تھوڑے تھوڑے آگے تھے، اس کے باوجود روم میں اتنی لائٹ تھی کہ سب کچھ نظر آ سکے. جیسے ہی میری نظر پڑی میں نے دیکھا اس کے پاس باقاعدہ جس طرح سے ایک آدمی کھڑا ہے. یہ میں اپنی آنکھوں دیکھا واقعہ آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں. دیکھنے میں بالکل نارمل انسانوں کی طرح تھا. وہ کھڑا ہوا تھا اور وہ اپنے ہاتھ سے اس دروازے کو نوک کر رہا تھا، باہر کھڑا ہو کے اس دروازے کو نوک کر رہا تھا. میں بہت حیران ہوئی، میں اتنی زیادہ ڈر گئی. اور جیسے ہی میری اس کی طرف نظر پڑی، اس نے پلٹ کر باقاعدہ دیکھا. اس کی آنکھیں بہت زیادہ ہارر تھیں. میرے ساتھ ہی بالکل تھوڑی سی دور ہی میری امی تھیں. میری ایک دم سے جب چیخ نکلی، امی جاگی. امی نے میرے سے پوچھا کیا ہوا ہے. میں نے انہیں بتایا سارا کہ میں نے یہاں پر ابھی کسی کو کھڑے دیکھا ہے اور وہ دروازے کو وہ چیز باقاعدہ نوک کر رہی تھی. مجھے اتنا سخت بخار ہو گیا تھا. 2 دن میری حالت بہت خراب تھی. میرا بخار اتنا عجیب وہ بخار تھا، ایسا لگتا تھا کہ پتہ نہیں شاید یہ بخار اترے گا ہی نہیں، اور میں بہت زیادہ خوفزدہ ہو گئی تھی. پھر امی نے یہ بات ہمیں سمجھائی تھی کہ جس طرح سے ہم لوگ محسوس کرتے تھے کہ یہاں پر ان کے اسٹور میں ایسا کچھ ہے، تو ہم لوگوں کو اس راستے میں نہیں سونا چاہیے تھا. یہ غلطی ہم لوگوں کی تھی. وہ ٹائم ان کے گزرنے کا ہوگا مے بی، تو ہم لوگ ان کے راستے میں تھے. اس وجہ سے اپنا آپ انہوں نے ظاہر کیا. میں آج بھی کبھی اگر وہ چیز یاد کرتی ہوں تو بہت ڈر جاتی ہوں. بہت خوبصورت ان کا وہ گھر تھا، بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے ڈیکوریٹ کیا ہوا تھا اپنے گھر کو، مگر وہاں پر رہنا بہت مشکل تھا. وہ چیزیں وہاں پر واضح اپنا آپ شو کرتی تھیں. کبھی کبھار وہاں پر احساس ہوتا تھا کہ جیسے وہاں پر کچھ ہے. ان لوگوں کے جو ڈورز تھے جب ان کو بند کرتے تھے تو ان کے پیچھے فل مرر گلاس لگا ہوا تھا. ادھر ہم لوگ سارے ٹی وی لاؤنج میں بیٹھے ہوئے تھے، باتیں کر رہے تھے، ہم لوگ ادھر ہی تھے. یہ اس ہیپننگ کے بعد کی بات ہے. میں اور میری کزن ہم لوگ موبائل پر گیم کھیل رہی تھیں. ایک دم سے مجھے اس طرح سے محسوس ہوا کہ میں نے واضح کسی پرچھائی کو وہاں سے اس شیشے میں سے گزرتے دیکھا ہے، جبکہ ہم لوگوں کے پیچھے دیوار تھی اور وہ دیوار اس میں اس شیشے میں واضح نظر آ رہی تھی. وہ دیوار، اس دیوار کے اوپر سے میں نے واضح بلیک کلر کی کوئی پرچھائی گزرتے دیکھی تھی. میں فوراً آیت الکرسی پڑھنے لگ گئی. پھر ہم لوگ وہاں سے واپس آ گئے تھے. بہت مشکل کے ساتھ ان لوگوں نے اس گھر کو چھوڑا. اس گھر کو ان لوگوں نے سیل کر دیا تھا. اب ماشاءاللہ وہ اپنے نئے گھر میں ہوتے ہیں. وہ گھر بہت اچھا ہے، وہاں پر ایسا کوئی ایشو نہیں ہے ان کے ساتھ. تو یہ چیزیں جہاں پر بھی ہوتی ہیں لسنرز اپنا آپ ضرور دکھاتی ہیں، شو کرتی ہیں. اسی لیے ہمیشہ کی طرح میں آپ لوگوں کو یہ میسیج دوں گی، جب بھی کوئی نیا گھر لیتے ہیں آپ، تو قرآن خوانی کے ساتھ ساتھ کسی امام صاحب کو یا ایسے لوگ جو ان چیزوں کا علم رکھتے ہیں، ایک دفعہ ان کو بھی وزٹ کروا لیا کریں اس گھر کا شفٹ ہونے سے پہلے، کہ اگر وہاں پر کوئی ایسے اثرات ہوں تو آپ لوگوں کو شفٹ ہونے سے پہلے ہی پتہ لگ جائے. باقی ہر بار کی طرح میرا میسیج ہے، باوضو رہا کرے، قرآن پاک پڑھا کرے، قرآن پاک گھر میں اونچی آواز میں اس کی تلاوت کیا کرے، نماز پڑھا کرے، اور اللہ سے دعا کیا کرے کہ اللہ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. انشاءاللہ کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. نوشین کو دعا میں یاد رکھیے گا. تھینک یو فار واچنگ. اللہ نگہبان.